अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मलिक शाह तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ 80 चैनल। बहुत शुक्रिया आपने हमारे इस व्लॉग को देखने के लिए अपना कीमती वक्त निकाला। आज का दिन पाकिस्तान का बड़ा खौफनाक है कि आपने बहुत से जनाजे, मैंने भी अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत से ऐसे जनाजे देखे हैं कि एक बेटा अपनी वालिदा का जनाजा पढ़ा रहा है, एक बेटा हाफिज़ कुरान होने के साथ साथ एक मस्जिद का इमाम होने के साथ साथ अपने बाप का भी जनाजा पढ़ा रहा है। लेकिन आज पहली बार मैंने देखा कि एक उम्र रसीदा बुजुर्ग, एक बाप, एक शख्स अपने नौजवान बेटे का जनाजा पढ़ा रहा होता है। और जब वो जनाजा पढ़ा रहा होता है तो साथ साथ उसकी आहों सस्कियों की आवाज़ें जो है वो, जो एक समुंदर होता है आवाम का, वो सुन रहा था। मैं उस जनाजे में जा तो नहीं सका, लेकिन जब उसके बराह रास्त मनाजर देख रहा था तो यकीन माने कि एक बार रोंगटे खड़े हो चुके थे। एक बार जो है आंखों से आंसू आना शुरू हो चुके थे। वो मंजर नहायत खौफनाक मंजर था, नहायत ऐसा मंजर था कि शायद कलेजा मुंह को आने लगता था। आज मौलाना तारिक जमील साहब ने अपने बेटे की नमाज जनाजा पढ़ा दी है, और इतना बड़ा नमाज जनाजा था नाज़रीन, इतना बड़ा नमाज जनाजा था जिसका तसव्वुर आप नहीं कर सकते। हज़ारों दुनिया थी उसके अंदर, हज़ारों लोग थे उसके अंदर, और मौलाना तारिक जमील साहब ने एक अल्फाज अदा किया है कि ये जो मेरा बेटा था ये मेरा सबसे प्यारा बेटा था। यकीनन वालिदैन के लिए उसकी औलाद का सदमा जो है बड़ा सदमा होता है। खैर, अल्लाह ताला मौलाना तारिक जमील साहब को सब्र जमील अता फरमाए और उनके बेटे को करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। अब चलते हैं अपने व्लॉग की तरफ कि आज शेख रशीद अहमद साहब लाहौर हाई कोर्ट बेंच के सामने पेश हुए और उन्होंने एक ही इल्तमास की जज साहब से कि ये जो लाल हवेली है ये मैंने इतने हज़ार रुपए में फलां सन के अंदर खरीदी, जो अक्सर वो कहानी सुनाया करते हैं। इस सारे मामले के बाद चूंकि शेख रशीद अहमद साहब ऑलरेडी उन्हीं लोगों से फकी लेके आए हुए थे जिनको आजकल फकी मिल रही है, यानी कि आज आप देख रहे होंगे आए रोज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई ना कोई कैंडिडेट, कोई ना कोई लोग, कोई ना कोई MNAs MPAs, कोई ना कोई सियासी कायदीन इमरान खान साहब को छोड़ के जा रहा है। चूंकि वो लोग फकी लेके आते हैं, छोड़ के चले जाते हैं। शेख साहब ने वो फकी दी, बाद में शेख साहब ने इसी चिल्ले का नाम दिया है। खैर, ये शेख साहब की मर्जी है कि अपने दुख को, अपनी आंसुओं को किस कदर और किस तरह छुपाते हैं। शेख साहब ने सारे मामला तय करने के बाद, 9 मई के वाक़े की मजम्मत करने के बाद, आज जब लाहौर हाई कोर्ट बेंच के सामने पेश हुए रावलपिंडी के अंदर, तो आज उनकी लाल हवेली को डी सील कर दिया गया, यानी कि शेख साहब के हवाले कर दिया गया कि शेख साहब हुण तुसी लाल हवेली में जो है वो आप रह सकते हैं। शेख साहब बड़े खुश हुए, पेंट कोट, 3 पीस सूट, बड़ी लाली। एक बार फिर शेख साहब पप्पू 28 साल नौजवान लग रहे थे। शेख साहब ने बाहर आके अपने वकला के साथ मीडिया से गुफ्तगू की। मीडिया नुमाइंदगान आपको पता है हर जगह पहुंच जाते हैं, जहां पर कोई नहीं पहुंच सकता वहां पर भी पहुंच जाते हैं। मीडिया नुमाइंदगान को पता चला शेख साहब आए, शेख साहब की आमद का फायदा उठाते हुए उन तमाम लोगों ने अपने अपने माइक शेख साहब के सामने रखते और शेख साहब से कहा, शेख साहब आज तो आपकी लाल हवेली को डी सील कर दिया गया, तो सारे मामले के ऊपर क्या कहते हैं। शेख साहब एक तो जज्बात के अंदर थे, बड़े खुश थे। सालों की बड़ी मेहनत, लाल हवेली को इस सारे बड़े पेचीदा मुश्किल दौर के अंदर डी सील कर दिया गया, शेख साहब को फेवर मिल गई। तो शेख साहब ने इस सारे मामले के बाद एक ही बात कह दी कि ये जो 9 मई का वाकया था ना, ये ना एक बेगैरती खैर नहीं बल्कि लानती वाकया था, और ये जो इसका किरदार है वो भी लानती है। यानी कि खुले आम अल्फाज में ये कहूं कि शेख साहब ने 9 मई के हर एक शख्स को लानती करार दे दिए। ओवरऑल तो उन्होंने इमरान खान को 2 टोक अल्फाज में लानती नहीं कहा। हमारे पता है ना पाकिस्तान का कि एक छोटी सी बात को इतना बड़ा पतंगड़ बना लेते हैं और इतने बड़े गुब्बारे बना के छोड़ते हैं कि जिसका तसव्वुर इस पाकिस्तान के अंदर नहीं कर सकता। पूरी दुनिया में पाकिस्तानी इसी वजह से मशहूर हैं कि हम जुगाड़ लगाने के अंदर बड़े माहिर हैं और छोटी सी बात का बड़ा बड़ा पतंगड़ बनाने के अंदर बड़े माहिर हैं। मैंने मुख्तलिफ यूट्यूबर्स के थंबनेल देख के कहा गया जी को हो खान साहब को पता नहीं क्या कह दिया गया, और फिर मैंने व्लॉग सुने, मैंने कहा थंबनेल तो सभी निकालते हैं मेरे समेत, तो क्यों ना व्लॉग सुनो। तो उसके अंदर उन्होंने कह दिया शेख साहब आज पाइन बड़े गुस्से में थे तो उन्होंने इमरान खान को लानती कह दिया, बेईमान कह दिया, बेगैरत कह दिया, उसके बाद यूथियों को बेगैरत और लानती कह दिया। यानी कि शेख साहब ने वो अल्फाज ऑन कैमरा अदा किए जो एक सियासतदान अदा नहीं करता, और आज शेख साहब ने कोई ऐसी बात ही नहीं की। शेख साहब ने जस्ट इतनी बात जरूर कही है कि ये जो 9 मई का वाकया था ये एक लानती वाकया था, और ये जिस तरह क्रिएट हुआ ये एक लानती
سسٹم تھا. شیخ صاحب اس سے پہلے یہ بھی کہہ چکے 9 مئی واقعے کے اندر میں اور عمران خان صاحب کو ایسا بچھو نے ڈنگ مار دیا, ایسا ڈس لیے کہ اب ہم اس کا ڈنگ برداشت نہیں کر سکتے. یعنی کہ شیخ صاحب نے ایک بار پھر 9 مئی واقعے کی مذمت کر دی. یہ ضرور کہا جی کہ جتنے بھی اس کے اندر کردار تھے سب کے سب لانتی ہیں. اب اس میں عمران خان صاحب کے لوگ عمران خان صاحب کو سمجھیں, اپنے آپ کو سمجھیں, کسی کو بھی سمجھیں. یعنی کہ آج کل یہ جو سیاسی اتار چڑھاؤ ہے یہ کچھ بہتر نہیں ہو رہا. نواز شریف صاحب کو آئے روز ریلیف مل رہا ہے, عمران خان صاحب کو آئے روز پریشانیوں کا سامنا ہے. اس ملک کے اندر قانون یہ ہے کہ جو 4 سال باہر رہا اسے ریلیف مل گیا, اور جس کے ذمہ صرف اور صرف ایک سائفر گم ہوا ہے اسے اندر کر دیا گیا. ابھی تک اسے ضمانت نہیں مل رہی اور ملے گی بھی نہیں, کیونکہ عمران خان صاحب نے شیخ صاحب کے جس طرح انہوں نے کہا تھا سیاسی ڈنگ لڑ چکا ہے, شیخ عمران خان صاحب کو سیاسی ڈنگ لڑ چکا ہے. شیخ رشید احمد صاحب ہمیشہ چڑھتی پوجا کے پجاری ہیں, وقت کے ساتھ ساتھ وہ اپنی سیاست بدل لیتے ہیں, چال بدل لیتے ہیں, اور انہیں لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے معاملات طے کرتے ہیں. ہو سکتا ہے اگلی حکومت اگر پیپلز پارٹی یا نون لیگ کی آتی ہے تو شیخ صاحب اسی حکومت کے اندر کسی اعلیٰ عہدے پر یعنی کہ منسٹر بن چکے ہیں. آج ایک دوسرے کو چور چور کہہ رہے ہیں, کل ایک ساتھ ہوتے ہیں. یعنی کہ اس پاکستان کے اندر نہ ہی میڈیا کی کلاس ہے, نہ ہی میں کہوں گا کھل کے صحافیوں کی کلاس ہے, نہ میں یہ کہوں گا کہ بلکہ یہ بھی کہوں گا کہ اس ملک کے اندر سیاستدانوں کی بھی کوئی کلاس نہیں ہے. اس ملک کے اندر کوئی کسی شخص کی کلاس نہیں ہے. اپنے فائدے اور مفادات کے لیے ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے ہیں, اپنے فائدے اور مفادات کے لیے ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں, اور بعد میں ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھتے ہیں, کہتے ہیں نہیں نہیں کل ہوا تھا غلطی تھی, آج جو ہے یہ ہماری غلطی کی تلافی. یعنی کہ شیخ صاحب کو لال ویلی کیا ملی, شیخ صاحب نے باہر آتے ہی عمران خان صاحب کو تحریک انصاف کو کوسنا شروع کر دیا. اب معاملات اس تیزی کے ساتھ بدل رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو ایک ہی رستہ دیا گیا, بار بار آئے روز عمران خان صاحب کو ایک ہی رستے پر فورس کیا جاتا ہے. خان صاحب آپ کے پاس آخری آپشن ہے کہ آپ یہ ملک چھوڑ کے چلے جائیں, اور خان صاحب جو ہیں وہ بھی بڑے ضد کے پکے ہیں, نہ وہ باہر جانے پر رضامند ہے نہ ڈیل کرنے پر رضامند ہے. عمران خان صاحب کہتے ہیں اگر مجھے حکومت ملنی ہوئی تو مل جائے گی, میں آؤں گا ملک ٹھیک کروں گا, اس ملک کو اداروں سے پاک کروں گا, یعنی کہ پاک کرنے کا مطلب اداروں کو اپنی حد میں لاؤں گا, نہیں تو میں اقتدار میں نہیں آؤں گا اور نہ ہی میں اس ملک سے باہر جاؤں گا. عمران خان صاحب اس وقت ڈٹ چکے ہیں, اور باقی لوگ ان کی منتیں ترلے کرنے لگے ہوئے کہ عمران خان صاحب کو کسی طریقے سے یا رستے سے ہٹا دیا جائے, باہر بھجوا دیا جائے, یا پھر عمران خان صاحب کو یہاں پر ہی ان کا منہ بند کر دیا جائے اور جیل کے اندر ہی رہے. اس سارے معاملے کے اوپر ایک ہی بات جو بڑی عام ہے کہ اس ملک کے اندر اپنے مفادات کے لیے کوئی بھی شخص کسی بھی حد تک جا سکتا ہے. آپ کیا کہتے ہیں ضرور دیجیے گا, کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہم کا اجازت, اللہ حافظ.